जनाब, सुबह बखैर वाइफ के साथ सवाल बुखारी एक बार फिर आपके साथ, और हम ब्रेक के बाद वापस आ चुके हैं। सैयद नूर साहब हमारे साथ थे और अब हमारे साथ जो है वो प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल समद हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। उनके साथ आज हम कुछ और मजेदार बातें करेंगे। वैसे आप आ रहे थे तो मौसम वैसे ही था या धूप निकल आई है? मौसम वैसे ही था। वेरी गुड, जबरदस्ती। मौसम भी खूबसूरत, लोग भी अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे खूबसूरत, तो फिर बातें भी अच्छी अच्छी होनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अच्छे अल्हम्दुलिल्लाह। आज आपने शलवार कमीज पहना हुआ, बड़ा जबरदस्त चेंज और बड़े अच्छे लग रहे हैं आप। आज मुकद्दस दिन है, रूहानी दिन है, तो इसलिए मैं जब यहाँ से आता हूँ फिर ऑफिस चले जाता हूँ, क्योंकि ऑफिस एक इंसान को एक नज़म डिसिप्लिन का ख्याल रखना चाहिए। हमेशा मैं अलर्ट रहता हूँ, इसलिए मैं ऑफिस में भी हर जगह पे टाई और सारा कुछ इस्तेमाल करता हूँ ताकि अलर्ट रहता है इंसान काम के लिए। तो जो मकसद हर दिन में वो नहीं होते कि हम प्रोफेशनल लाइफ में मकसद हर दिन, तो ये जो दिन होते हैं एक दिन इंसान को ऐसा मुकर्रर करना है जो कि उनकी तवज्जो ज़्यादातर अल्लाह की तरफ हो और रूहानियत की तरफ हो, जिससे क़ल्बी सुकून मिले, ताकत मिले इंसान को। क़ल्बी सुकून सबसे बड़ी चीज़ होती है, सबसे ताकतवर चीज़ जो है वो क़ल्बी सुकून है, जो हमें जुमे को मिलता है। जो हम सही तरीके से इबादत करें या किसी भी वक्त हम जब इबादत करते हैं तो हमें सुकून मिलता है, भरोसा होता है, अल्लाह पे भरोसा होता है। मेरा एक रशियन एक डॉक्टर था मेरे साथ, अब वो बिल्कुल भी यानी मज़हब वो चीज़ें नहीं मानते थे, ये चीज़ें कि रूहानियत क्या है किस तरह। मैंने उन्हें कहा अगर आप रूहानियत को या मज़हब को नहीं मानते हैं, या आपको एक अल्लाह पे भरोसा ज़रूर रखना होगा, आप बड़ी टेंशन्स और बड़ी चीज़ों से आप जो है ना निजात पाएंगे आप। तो वो इस तरह के आहिस्ता आहिस्ता वो हमारे साथ मेडिटेशन करते थे, मुराकबा करते थे, और उनमें उनको इतना सुकून मिला, इतना सुकून मिला, जो वो मेरे पीछे यहाँ पर पाकिस्तान है, इसी होटल में हम साथ रहते थे, और मुझसे जितने भी चीज़ें थे सब कुछ सीखे, और यहाँ पर उन्होंने मज़हब के बारे में पढ़ा और फिर वो मज़हब की तरफ आया और अल्लाह पे उन्हें अभी 100% भरोसा है और यकीन है कि अल्लाह ताला है, उनकी ताकतें हैं, उनके सब कुछ। तो इसलिए एक इंसान को जो है ना उनके जो शख्सियत कंप्लीट होता है, उनकी जो ज़िंदगी कंप्लीट होता है, उसके एक पहलू रूहानियत का होता है। जब तक आपके स्पिरिचुअलिज्म के साथ आपकी कनेक्शन नहीं है, आप एक अलग सा इंसान है, बिल्कुल अलग सा है। जब हम मटेरियलिज्म की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर स्ट्रेस, दबाव, टेंशन, डिप्रेशन, सुकून का ना होना, क़ल्बी सुकून का ना होना, तमानियत नहीं होती है और इंसान अपने आप को महफूज नहीं समझते। तो जब इंसान के अल्लाह पे भरोसा होते हैं, बड़ी सी बड़ी मुश्किल आ जाते हैं, इंसान कहते हैं कि कोई बात नहीं है, अल्लाह हल करेगा। जब आपने अल्लाह पे छोड़ दिया उस ताकतों पे, तो इंसान को ये होते हैं कि अल्लाह ने फरमाया कि आप हरकत कुछ आप मूव करें थोड़े से आपके मोमेंट से, और मैं उसमें बरकत डाल देता हूँ। तो इसलिए अल्लाह ताला फिर उस काम में उसकी बरकत डाल देते हैं और वो सुकून की तरफ जाते हैं, हरकत में लाइफ बिल्कुल सुकून होता है। अच्छा, एक चीज़ बताएं डॉक्टर साहब कि जो लोग मेडिटेशन करते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं, तो ये उसमें जो कंसंट्रेशन जो है उसका होना बहुत ज़रूरी होता है, और कंसंट्रेशन नहीं रहती है, टूट जाता है वो सिलसिला जो है। तो इसको कैसे वो कर सकते हैं आप, कंसंट्रेट कैसे कर सकते हैं? जी, होता ये है कि मुराकबे के दौरान, मुराकबे का मतलब ही यही है कि मुराकिब होना। मुराकिब मीन यानी आपको एहतियात करना, तवज्जो करना, आपने कंसंट्रेशन पावर को कनेक्ट करना, तवज्जो को कहते, यानी तवज्जो जो आपके है, आपकी जो कंसंट्रेशन पावर है, उसको एक नुक्ते पे लाना, एक साइड पे लाना, या एक पिक्चर, एक चीज़ पे महफूज रखना, उसको मरकूज रखना, उसको एक मरकज पे, उसे मुराकबा कहा जाता है। दूसरे मुराकबे का जो तारीफ है साइंटिफिकली, जो तारीफ है इनका मेडिटेशन का, कि मेडिटेशन जो है आपको अनकॉन्शियस दुनिया में ले जाते हैं,
جب ہم اس وقت جو ہے کانشس دنیا میں ہیں، کانشس جو چیز نظر آتے ہیں، جو فزیکل چیزیں ہیں، فزیکل دنیا ہے، تو میٹا فزیکل دنیا یعنی انکانشس میں جانے کو، ایک انسان کو جانے کو میڈیٹیشن مراقبہ کہتے ہیں. یعنی شعوری حالت سے آپ انکانشس میں جاتے ہیں، اور انکانشس سے یعنی تحت الشعور میں، اور تحت الشعور سے لاشعور کی دنیا میں جانے کو، انکانشس ورلڈ کی جانے کو کہتے ہیں مراقبہ کہتے ہیں. ایک تیسرا بھی اس کی تعریف ہے مراقبے کا، کہ مراقبہ کوئی بھی وہ کام جو انسان کرتا ہے کنسنٹریشن سے، جو بہت انوالو ہے اس میں اور بہت زیادہ اور ارد گرد کا پتہ ہی نہیں ہے، اسے مراقبہ کہا جاتا ہے. لیکن چونکہ ہر کام میں ہماری کنسنٹریشن ہوتی ہے، جس طرح کی ایک مووی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، ارد گرد کا پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. اگر ہمارے انٹرسٹنگ کوئی مووی ہے تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے ارد گرد کا کہ کیا ہو رہا ہے، ہماری ساری توجہ اس میں انوالو ہوتا ہے. تو ہم اس کو مراقبہ نہیں کہہ سکتے ہیں، کہ اس کو ایک پاور کہہ سکتے ہیں کہ کنسنٹریشن پاور ہے، ہماری ساری توجہ وہاں پر ہے. مراقبہ وہ حالت ہوتا ہے جو کہ آپ مادی دنیا سے کٹ اپ ہو کے، بالکل آنکھیں بند کر کے آپ مادی دنیا سے کٹ اپ ہو کے میٹا فزیکل دنیا پہ فوکس کر کے، انرجی کی دنیا پہ، یا ایک نقطے پہ، یا ایک پکچر پہ، یا اللہ پہ آپ توجہ کر کے، آپ ان کی طرف رجوع کر کے توجہ آپ جب کرتے ہیں، کنسنٹریشن پاور اس طرف بڑھاتے ہیں، تو انہیں کہتے ہیں مراقبہ. اور اس صورت میں پھر آپ کو انسان اللہ کا نور ملتے ہیں، انسان کو اللہ کی طاقتیں ملتے ہیں، اور ہم حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی پاورز کو، اللہ تعالیٰ کی طاقتوں کو ہم محسوس کرتے ہیں. مطلب جس طرح سے ہمارے پیغمبر جتنے بھی تھے گزرے ہیں، جب وہ عبادت کیا کرتے تھے تو وہ اسی طرح سے تنہائی میں، اندھیرے میں، رات کی وقت جو ہے وہ اس طرح سے بیٹھ کے اللہ سے اپنا ایک کانٹیکٹ جسے کہتے ہیں وہ کیا کرتے تھے. بالکل. اصحابہ کرام اور جتنے صوفیاء کرام ہیں ہمارے، ابھی بھی ہے، کنسنٹریشن پاور کو وہ اس طرح کی کرتا ہے. اور دوسری بھی ایسے روحانی لوگ ہیں جو کہ ہمارے مذہب کے نہیں ہے، اسلام کے نہیں ہے، لیکن وہ روحانی ہے. وہ لوگ ایسے لوگ ہیں وہاں جو تاریخ کی دنیا ہے، جو صرف روحانیت پہ یقین رکھتا ہے، اور کسی چیز پہ یقین طریقے پہ وہ یقین نہیں رکھتے ہیں. کسی چیز پہ وہ بغیر طریقے کے اور بغیر کیا کہ وہ ایک کنسنٹریشن اس کے صرف فوکس ہوتا ہے اللہ کی طرف، اور ان کا بس مذہب ہی وہی ہوتا ہے کہ اللہ کو ہم نے پانا ہے اور اللہ کی طرف جانا ہے اور اللہ کی طاقتوں کو محسوس کرنا ہے، اور ہمیں جو طاقتیں دی ہے اس کو جگانا ہے. بیسیکلی اس کا مقصد ہوتا ہے سکھ، سکون اور جنت. مقصد ہی یہی ہوتا ہے. صوفیاء کرام بھی بہت سارے ہمارے اسلام میں جو ہے کچھ ایسے صوفیاء کرام ہیں جو تاریخی دنیا ہو جاتے ہیں. کچھ علماء کہتے ہیں تاریخی دنیا ہونا اسے جو ہے نا رہبانیت کہتے ہیں. تو رہبانیت کہہ رہے یہ صحیح نہیں ہے. ایک جو ہے نا اس لیے جو کچھ علماء ہیں علماء اسلام کہتے ہیں کہ تاریخی دنیا اگر کوئی شخص ہوتے ہیں تو وہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے اور وہ مذہب سے جو ہے نا اخراج ہوتے ہیں. لیکن کچھ علماء جو ہے نا آج کل بالکل اس پہ متفق ہیں کہ ایک انسان کو اللہ کو پانے کے لیے کافی سارا توجہ چاہیے، کہ وہ توجہ کو ڈیولپ کریں اور وہ پھر اللہ کی طرف اپنے توجہ کر کے اور عبادات صحیح طریقے سے فل کنسنٹریشن اور فل تمرکزی فکر سے وہ کر دے اور پھر اللہ تعالیٰ کو انسان پا سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طاقتوں کو محسوس کر سکتے ہیں. تو فزیکل پہ ہم جتنے بھی عبادات کرتے ہیں تو کنسنٹریشن نہیں رہتا ہے اس میں. کنسنٹریشن اس لیے نہیں رہتے ہیں کہ ہمارے فکر منتشر ہے، اس کو ایک نقطے پہ لانا بہت مشکل کام ہے. اس کو ایک نقطے پہ لانے کے لیے کافی ایکسرسائز کی ضرورت ہوتی ہے. فکر ایسے منتشر ہوتا ہے جیسا کہ بارش کی قطرہ قطرہ زمین پہ گرتے ہیں اور زمین کو صرف گیلا کرتے ہیں. لیکن اگر اسی
پانی کو آسمان میں اکٹھا کیا جائے، بارش کو زمین پہ گرایا جائے تو دریا بن جاتا ہے.